तीसरी शिफा कलवंजी की है। हजूर ने फरमाया, हदीस में मफहूम है, इन काले दानों में अल्लाह ने मौत के अलावा हर मर्ज में शिफा रखी। कितनी शिफाएं हो गई? पहली शिफा कुरान सूरत फातिहा, दूसरी शिफा जमजम की दुआ, तीसरी शिफा कलवंजी और चौथी शिफा शहद है, जिसके बारे में पूरी सूरत नहल कहते हैं शहद की मक्खी को, पूरी सूरत है। और कुरान कहता है इसमें शिफा है लोगों के लिए। शिफा कितने हो गए? 4 हो गए। ये शिफा है इसमें लोगों के लिए। और 5वीं शिफा है दरूद पाक। दरूद पाक कायनात की बेहतरीन शिफा है। और 6ठी शिफा कुरान है, वो सूरत इखलास है। कुरान खुद शिफा है। अब करें क्या? अब जरा तरीका सुन लें। और अगली शिफा इसमें जमजम है। जमजम का एक घूंट ले लें। अगर आपके पास है ये एक घूंट, तो एक घूंट पानी का ले लें, उसमें एक कतरा जमजम डाल दें। अब ये कतरा एक घूंट जमजम का ले लें। मैं मिसाल दे रहा हूं, जितना मुयस्सर हो आपको पानी जमजम का। अवल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ, 1 दफा अलहम्द शरीफ, 3 दफा कुल हुवल्लाह, इस पे दम करें। दरूद की शिफा हो गई, सूरत फातिहा की शिफा अपनी हो गई, सूरत कुल हुवल्लाह कुरान की शिफा हो गई। एक चुटकी इसमें कलवंजी की डालें, 1 चम्मच। और अगर आप मीठा इस्तेमाल नहीं कर सकते, चंद कतरे बतौरे शिफा, वरना 1 चम्मच शहद का। बाकी क्या रहा उसमें? कौन सी शिफा बाकी रही? जमजम की दुआ 3 दफा पढ़ ले। जमजम लेके चुटकी भर उसमें कलवंजी और हस्ब जरूरत शहद, मैं उसे लफ्ज हस्ब जरूरत कहता हूं, जो आपकी तबीयत में शहद, ठीक, शहद करके इसके ऊपर अव्वल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ, 1 दफा सूरत फातिहा और 3 दफा कुल हुवल्लाह, दम करके ये कलवंजी भी, ये शहद भी, ये जमजम भी और ये जमजम की 3 बार दुआ भी, ये पी लें। जिस मकसद, जिस मसले, जिस बीमारी, जिस तकलीफ, जिस परेशानी के लिए, कमाल चीज है, कमाल चीज है, कमाल चीज है। और इस अमल को करते में वक्त लगता है 3 से 4 मिनट, सारे 3 से 4 मिनट लगते हैं। अब बताएं मुझे, जमजम मुयस्सर है, शहद भी मिलता है, कलवंजी भी मिलती है और बाकी दुआएं आपने पढ़नी है, बाकी हर चीज मिलती है। इन छोटी छोटी चीजों और मोतियों को जमा करके मोहम्मद मोहम्मद में कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई, हुस्न जन्नत को जब भी समेटा गया, मुस्तफ़ा के नगर की गली बन गई। ये छोटे छोटे मोती आपने जमा करके एक शिफाया घूंट बना लिया, एक शिफाया का बेहतरीन गुलदस्ता बना लिया, सारे फूल इसमें जमा किए। मंडी बहुत दिन का एक केस मेरे पास आया, एक केस आया। केस ये आया कि चारपाइयां उलट देते हैं, खानों में पेशाब कर देते हैं, वाज़े पेशाब होता है खाने में, पानी में वाज़े पेशाब होता है, बर्तन तोड़ देते हैं, घर की लाइटें तोड़ देते हैं, चीजें तोड़ देते हैं, नल का खुद ब खुद चल रहा, लाइटें जल रही, बुझ गई, घर में बीमारियां, झगड़े, परेशानियां, मुश्किलात, मसाइल, नाकामियां, और घर के अंदर अजीब बेचैनी और एक खौफ, एक हिरास और बेकली, बेकरारी, बस। और पूरा ऐसा निजाम है, और साथ उनका जामिया था, उसमें उसके अंदर यही निजाम है सारा का सारा। हर उसका स्टूडेंट जामिया का, वो परेशान, बीमार, बस इस तरह के अंदाज। कहने लगा, थक हार के आपके पास आए हैं, अगर आप कहें ना कि सूली पे चढ़ के कोई वजीफा करें, हम वो भी करेंगे। आप कहें ना कि तलवारों की नोक पे काम करेंगे, इसका कोई हल नहीं, थक गए हैं। मुझे याद नहीं साल हर साल बताए कि कितने सालों से वो इस रोग से चल रहे हैं, और कितने सालों से वो इन मसाइल के साथ निमट रहे हैं, मसाइल पर मसला खत्म नहीं हो रहा। मैंने कहा, आपको एक ऐसी चीज बताऊंगा जो उन पे पलट जाएगी इंशाअल्लाह। वकफा बिल्लाहि वलिय्यन वकफा बिल्लाहि नसीरा, ऐसी चीज बताऊंगा जो उन पे पलट जाएगी। मैं एक दुआ का आमिल हूं अल्लाह के फजल से, उसका मैंने बाकायदा अमल किया और मकली के कब्रिस्तान में किया। वो दुआ एक काब है, काब, हजरत काब बिन अहबार रजी अल्लाह ताला अन्हु की दुआ है।
اعوذ بوجہ اللہ العظیم الذی لیس شیئن، محدثین نے اس کو لکھا ہے، مستند روایات میں یہ چیز مسند احمد میں موجود ہے، اور بڑی بڑی حدیث کی بڑی بڑی مستند کتابوں میں یہ موجود ہے۔ آپ کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں نا، ان کو اور آپ بھی خود بس اس کو بیٹھ کے پڑھیں، اور دن رات اور وضو بے وضو ہر حالت میں پڑھیں پڑھیں پڑھیں، اور اتنا پڑھیں کہ بس پاگل ہو جائیں، بہت پڑھیں۔ تھکے مارے تھے بیچارے، تھکے مارے تھے، بہت زیادہ تھکے ہوئے تھے، بہت زیادہ، او بیچارے تھکے ہوئے۔ انہوں نے پڑھا، بہت پڑھا، پڑھا اور بہت پڑھا، پڑھا اور پڑھنے کا حق ادا کیا، دیوانگی کی حق۔ ہم تو دعائیں پڑھتے ہیں، مانگتے نہیں، انہوں نے دعائیں مانگی تھی، خوب دیوانگی کی حق۔ ہم تو ساتھ پتہ نہیں اپنا جسم بھی کھجا رہے ہوتے ہیں اور دعائیں بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ کچھ عرصے کے بعد کہنے لگے کہ وہ تو زیادتی ہو گئی۔ میں نے کہا تم کہتے ہو گلا بھی دبائیں آنکھیں ہی باہر نہ آئے، اور تم کہتے ہو پرانی جھونپڑی بھی نہ ٹوٹے اور نیا مکان محل بھی بن جائے، اور بھائی تمہیں وہ زیادتی اس لیے دکھا رہے ہیں کہ تم کہو کہ اوہ زیادتی ہو گئی، لہٰذا اس کو پڑھنا چھوڑ دو، یہی ان کا مطلوب ہے۔ معلوم ہوا کہ اثر ہو گیا۔ لگا ہاں یہ بات ہے، پہلے ہم پڑھتے تھے تو آ کے ہمارے کانوں میں سرگوشیاں کرتے تھے، اور بھی کہیں جانا تو چلے جاؤ۔ یہ دعا انہوں نے پڑھی، خوب پڑھی۔ کچھ دنوں کے بعد کہنے لگے کہ وہ کہتے ہیں کہ سلو کر لے۔ میں کہا یہ اور بار ہے، نہ پڑھنا چھوڑنا، اور پڑھو۔ کچھ عرصے کے بعد کہنے لگے کہ ہمیں وہ آپ کے حضرت صاحب کے پاس لے۔ میں نے کہا واقعی حضرت کہا تھا؟ میں نے کہا کہا ہے حضرت۔ میں کہا وہ بار ہو گیا ہے۔ میں کہا نہ لیا، اور تم پڑھو، یہ صرف تمہارے وقت ضائع کرنے کی ترتیبیں ہیں اور ترکیبیں ہیں، کچھ بھی نہیں۔ میں نے کہا پڑھو اور خوب پڑھو۔ کچھ عرصے کے بعد کہنے لگے کہ ہمیں نظر آتے ہیں، انہوں نے پٹیاں باندھی ہوئی ہیں، لولے ہیں، لنگڑے ہیں، اپاہج ہیں، پاؤں گھسیٹ کے چل رہے ہیں، اور کہتے ہیں نہ پڑھو، جو کہو گے ہم کریں گے۔ میں کہا نہ، اب پھر پڑھو، ان کی نہیں سننی، یہ خبیث ہیں، یہ چوڑے ہیں، ان کی نہیں سننی۔ اور آخری بار یہی تھا، آخری بار۔ اور آج بھی وہ میرے پاس کبھی کبھی ملاقات ہوتی ہے اور کہتے ہیں کہ آج ہمارا حال یہ ہے کہ جن کے پاس جنات ہوتے ہیں نا، آ کے حملہ کیا ہوا ہوتا ہے، ہم اپنا اگر جوتا بھی بھیج دیں، لکڑی بھیج دیں، کپڑا بھیج دیں، ان سے کہیں کہ یہ ان کی نشانی ہے، چلے جاؤ، کہاں پھر وہاں جنات نہیں آتے۔ اس دعا کی یہ طاقت ہے اور اس دعا کی یہ تاثیر ہے۔ صلح حدیبیہ کے بعد جب حضور مدینہ تشریف لے گئے، خیبر کے ایک شخص تھے، خیبر کا ایک یہودی تھا، اس خیبر یہودیوں کے پاس تھا، اس کا نام لبید تھا، اس کے پاس اشرفیاں لے کر گئے اور کہنے لگے کہ ہم نے محمد پہ بہت جادو کیا ہے، اثر نہیں ہوا، تو بہت بڑا جادوگر ہے، تو محمد پہ جادو کر۔ محمد بن عبداللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پیسے زیادہ تھے، اس نے کہا کروں گا۔ ایک نوجوان تھا جو حضور کی خدمت میں رہتا تھا، یہودیوں کا بچہ تھا، میرے کملی والے کی محبت شفقت ان کی چھاؤں تلے، چھتری تلے سارے تھے، اس کے ذریعے سے حضور کی کنگھی منگوائی اور کنگھی کے اندر کے کچھ بال منگوائے۔ لبید نے دو مائیوں تو اس کی ٹرین تھیں، تربیت یافتہ تھیں، دو عورتیں، ان عورتوں کو بٹھایا، ان عورتوں کو کہ ان پہ جادو کریں، اس میں جادو کریں۔ نام محمد ہے، ماں کا نام آمنہ ہے، سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ۔ پتلا بنایا، اس میں سوئیاں ڈالی، بال مبارک گرہیں دیں، کنگھی اس میں ساتھ تھی، اور دور، وہاں دور ایک وادی تھی، وہاں ایک قبیلہ آباد تھا، بنی زرلت، اس کا ایک کنواں تھا، اس کنویں کا نام تھا زروان کنواں تھا۔ اس کنویں کی تہ میں ٹوپے بھیجے، جو ڈوبنے والے جو پانی کے اندر جاتے ہیں،
उन्होंने नीचे रख के वो होशों के अंदर सारी चीजें और उनके होशों के जो छिलके थे खजूर के, और ऊपर पत्थर दे दिए। 1 साल जादू रहा, 6 महीने के बाद उसका असर शुरू हुआ। हुजूर की नबूवत पे असर नहीं हुआ, जिस्म की कैफियतों पे असर हुआ। नबूवत पे फर्क नहीं आया। क्यों? नबूवत कभी भी इबादत से नहीं मिलती, इंतखाब से मिलती है। खत्म नबूवत मेरे आका का इंतखाब मेरे अल्लाह ने किया, आखिरी नबी की हैसियत से। हुजूर की ज़हन पे, जिस्म पे हुजूर खुलते गए, कमजोर होते गए, चीजें भूलना शुरू हो गए, आपकी जिंदगी के कुछ मामलात में असर पड़े, और जिंदगी के फिर आखिरी 6 महीने, फिर 3 महीने, फिर आखिरी 3 दिन बहुत ज्यादा तकलीफ। उस दिन हम आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर की बारी थी, और मैंने अल्लाह से बहुत दुआ की कि अल्लाह मुझे राहत अता फरमा, सेहत अता फरमा। रात को 2 फरिश्ते आए, एक सिरहाने खड़ा हुआ, एक पैंती की तरफ खड़ा हुआ। अब 2 फरिश्ते आए, एक फरिश्ते ने कहा इन्हें क्या है? कहा लबीद ने इन पे जादू किया है। तो कहा वो जादू क्या है? कहा इनके कंघी और बाल मंगवाए हैं और बालों को गिरहे दी हैं, फिर एक मजस्मा, गुड़िया, मोम का एक जिस्म बनाया, उसमें सुइयां थी 11 और 11 गिरहे थी, और बनु ज़रलक के कबीला उसमें गए और उसके कुएं के नीचे के तह के पत्थर के नीचे जाके रखा। उन्होंने कहा इसका इलाज क्या है? दूसरा फरिश्ता पूछने लगा, ये दोनों बातें हो रही हैं फरिश्तों की। उसने कहा इसका इलाज मुअव्वज़तैन है। सुबह मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत अली, हजरत अम्मार बिन यासिर और हजरत जुबैर और 2 बंदे थे जो कबीला ज़रलक के थे, उनको साथ लिया, भेजा कुएं की तरफ। फिर हजूर खुद तशरीफ ले गए, सारे कुएं का पानी निकलवाया, पानी निकलवा के उनको नीचे भेजा, सहाबा को नीचे भेजा, पत्थर हटाया और पत्थर के नीचे से वो चीजें निकाली। हुजूर का फरमान है कुएं का पानी सुर्ख था, बिल्कुल जादू की वजह से सुर्ख था। और आका का फरमान है कि कुएं के इर्द गिर्द जितने भी खजूरों के दरख्त थे, उन सब के दरख्तों के अंदर से मुझे शैतानी सर नजर आ रहे थे। सूरत जो नास है उसकी 6 आयतें हैं, सूरत फलक की 5 आयतें हैं, 6 और 5। बस इन आयतों को पढ़ते जाते थे और गिरहे खोलते जाते थे, और फरमाया बस जो जो चीजें निकलती गई, जो जो चीजें निकलती गई, वैसे ही निजाम, जिस्म, सेहत, तबीयत, राहत आपकी तबीयत में वो सारी फौरन ठीक होती गई। और अब फिर आपने उस कुएं को दफन करा दिया और पूरी उम्मत के लिए इजाजत दे दी कि क़यामत तक के लिए मेरी उम्मत का कोई भी फर्द है उस पे जितना काला जादू हो, और काला जादू बिगड़ के वो 60 बन जाए, जिंदगी भर मुअव्वज़तैन नहीं छोड़ते, पढ़ के हाथों पे फूंक मार के। बस इनफरादी अमल क्या है? फलक और नास पढ़ के हाथों पे फूंक मारे, पूरे बदन पे फिरे, 3 बार सोते उठते कर लिया करें। यह मसनून अमल है और आपकी जिंदगी का हासिल है। आप अपने जिस्म को हल्का फुल्का, अपने अंग, अपनी चीजों को आज के बाद अपनी रुकावटें, अपनी बंदिशें, अपने मसाइल, मुश्किलात, उलझा हुआ निजाम हैरत अंगेज तौर पर इंशाअल्लाह आप महसूस करेंगे कि आपकी जिंदगी में बहारें, बरकतें, राहतें, रहमतें, खुशियां, खुशहालियां, आफियतें, नेमतें, अताएं, शफकतें, वफाएं, रिस्क, कुव्वत, बरकत और अर्शी रहमत और अर्शी मदद और उसका करम और उसके हबीब का इश्क इंशाअल्लाह ताला। वकफा बिल्लाहि वलियम वकफा बिल्लाहि नसीरा। इंशाअल्लाह ये नेमतें आज के बाद मिल गई। मैं कौन सा दे रहा हूं? मैं देता हूं। मैंने कहा फलक और नास की बरकत से मिली। अभी मैं हवेली में था ईद के दिनों में, तो वहां एक साहब मेरे पास आए। आप उसकी कहानी सुने, आपकी अकल दंग रह जाएगी, आप नहीं मान सकेंगे कि वो क्या कह रहा था। मेरे साथ कोई मेहमान थे, मैंने उनको बोला, मैंने की बात सुने इनकी। एक बहुत बड़े अफसर था, एक जिंदगी गुजरी, एक जादूगर से उसका वास्ता पड़ गया।
जादूगर से उसका वास्ता। कहते 60-70 मोबाइल मेरे चोरी हो गए। एक दफा 3 मोबाइल चोरी हुए। कई दिन के बाद मैंने उससे फोन किया, उसने कहा इतने पैसे भिजवा दो, मोबाइल मिल जाएंगे। कहने लगे आज से 21-22 साल पहले मैं उसको 5-6, 7,000, 10,000 भेजना पड़ता था। उसने कहा तुम्हारा फलां जगह घर में फलां कौन है, वहां 3 मोबाइल ले लो उठा के। और कहा वो 3 मोबाइल मिल गए वहीं से। उनकी बैटरियां निकली हुई थी, मैंने फिट किया, बिल्कुल ठीक। कहा कि मेरे घर में जो बर्बादी होती थी और बर्बादी है, मेरा सगा बेटा उस जादूगर ने अपना बना लिया। मुझे कहते हैं मैं जाऊं तो मेरा बाप मुझे फूंके मारते हैं, मुझे तकलीफ होती है, मैं बीमार हो जाता हूं। सगे बेटे से महरूम हो गया। मैंने कोई 95 कितने लाख लगाए पीरों को देके, 94-95 लफ्ज इस्तेमाल किया। आप बैठे थे, आप बैठे थे, आप बैठे थे, आप बैठे थे। 4 बंदे तो इस वक्त सामने बैठे हैं जो उस महफिल में बैठे थे। कहा कि एक साहब थे, उसके पास हाजिरियां होती थी, हस्तियां आती थी, जो भी आमिल आता था उसको उसकी औलाद समेत कत्ल कर देता था, मार देता था। तलवार से नहीं, जादू से। कहा 5-6 आमिल तो मैंने देखे, 7 आमिल मैंने देखे जो मेरी आंखों के सामने खत्म हो गए, वरना कोई केस लेके नहीं आता था। अगर कोई किसी ने मेरा वाकया केस लिया है, उसका अंजाम बुरा होता था या खुद भाग जाता था। उसका अंजाम बुरा होता था या वो खुद भाग जाता था और अपनी जान बचाता था, अपने बच्चे बचाता था। वो बता देता था तुम्हारे घर में फलां दिन ये बीमारी आएगी, फलां दिन ये दुख आएगा, फलां ये तकलीफ आएगी, तुम्हारा ये हादसा हो जाएगा। हो जाता था। तुम्हारा फलां बंदा यूं मर जाएगा, फलां यूं होगा, हो जाता था, हो जाता था, और 100% हो जाता था। कहा कहीं से आज से कोई 5-8 साल पहले अबकरी मिला, उसमें या कहारों का अमल मिला और असहाब कहफ के नाम मिले। कहा हम थक चुके हैं 93-94 लाख रुपए लगा के। ओहो, उसकी तो बातें जो सुनी ना, दहल गए बंदे। मैंने इनको बुलाया, मैंने कहा सुन लो, मेरी तो सारी जिंदगी ये सुनते सुनते गुजरी है, तुम भी सुन लो। और कहा जब या कहारों का अमल शुरू किया, या कहारों का अमल शुरू किया, या कहारों का जब अमल शुरू किया, कहा उसका मुकाबला ना कर सका। और असहाब कहफ के नाम जब पढ़े, वरना जिस आमिल का अमल शुरू करते थे, या वह भाग जाता था, या हार जाता था, या सब कुछ छोड़ जाता था, या फिर वो खत्म हो जाता था, घर बार उसका बर्बाद हो जाता था और वो खत्म हो जाता था। जिसका भी हम अमल शुरू करते थे, जिसका भी अमल शुरू, और हमसे पैसे जितने लूटे, 1 करोड़ के बकदर, चंद लाख कम, इतने पैसे लूटे। एक बंदा था, एक बंदा वो लोगों के सामान उठाता था, उसके पर खच्चर था, एक जगह से दूसरी जगह ले जाता था। नमाजी नेक आदमी था, गरीब मजदूर था। एक दफा एक लूला लंगड़ा बंदा आया और कहने लगा मुझे अपने खच्चर पे बिठा के फलां जगह पहुंचा दे, इतने पैसे तुझे दूंगा। पैसे भी माकूल थे। उसने खैर उसको पकड़ा, सहारे से बिठाया। चलते चलते ना 2 राहें आ गए, 2 राहें। एक राह वो थी जहां सारी दुनिया जाती थी, एक राह वो थी जो सुनसान थी। वो माजूर आदमी कहने लगा इस सुनसान रास्ते की तरफ चल। सुनसान रास्ता, उन्हें कहा मैं तो इधर से जाता हूं, मेरा मामूल तो इधर है, मैं तो इधर नहीं जाऊंगा। उन्हें मुझे रास्ते का पता है, तो चल, यहां सवारी का घास भी मिलेगा, पानी भी मिलेगा और रास्ता भी बिल्कुल मुख्तसर है। उन्हें कहा ठीक है। आगे गए तो वह एक वहशतनाक जंगल आया
اور وہ جو بندہ تھا معذور وہ ایک دم خچر سے اترا اور وہ ٹھیک ٹھاک تھا، اور اس نے خنجر نکالا اور اس کو قتل کرنا چاہا. تو اس نے کہا مجھے قتل نہ کر، تیرا مقصد مال ہے، چیزیں ہیں، مجھے چھوڑ دے. انہوں نے کہا نہیں، میرا اصول ہے. یہ دیکھ لوگوں کی کھوپڑیاں پڑی ہیں ہاں، میرا اصول ہے، میں پہلے بندہ مارتا ہوں پھر اس کا سامان لیتا ہوں، میرا اصول ہے. اس نے کہا کہ نہ کر منتیں کی انہوں نے. اچھا اس نے کہا مجھے 2 نفل پڑھنے دے. ہنس کے کہنے لگا اور بھی بڑے آئے تھے 2 نفل پڑھنے والے، تو بھی پڑھ لے. اب یہ 2 نفل کے لیے کھڑا ہوا، اوپر ظالم خنجر لے کے تقاضا کر رہا کہ جلدی کر، میں نے تمہیں قتل کرنا ہے، میرا اصول ہے. اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو ایک دم اس کے اندر منہ میں زبان آئی، امن یجیب المضطر اذا دعا. ایک دم یہ آیت آئی، کون ہے جو بے چین دلوں کی دعاؤں کو سننے والا ہے؟ کون ہے جو بے چین دلوں کی دعاؤں پہ پہنچنے والا ہے؟ کون ہے جو بے چین دلوں کی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے؟ بس یہ آیت کہی اور نفل بس پڑھ ہی رہا تھا تو وہ تقاضا کیا، اس کا خنجر بڑھنے لگا تو ایک آواز آئی، رک جاؤ. آسمانوں سے آواز آئی، رک جاؤ. کڑکدار خوفناک آواز تھی. تو یہ جو خچر سوار تھا یہ رک گیا، پھر آگے بڑھنے لگا. پھر دوسری بار آواز آئی، رک جاؤ. پھر بڑھنے لگا. ایک گھوڑدار آیا، ایک گھوڑ سوار آیا، اس کے ہاتھ میں ایک غرض تھا، اس نے اٹھا کے اس کو مارا، اس ظالم اور قاتل کو، اور وہ گرا، اور جہاں وہ گرا تو وہاں آگ کے شعلے. اور وہ جب جانے لگا یہ کہنے لگا اب کون ہے؟ کہا میں اس آیت کا غلام ہوں، موکل ہوں. موکلات، اس آیت کا غلام ہوں، موکل ہوں. جب اس نے پہلی دفعہ یعنی میں فرشتہ ہوں، پہلی دفعہ اس نے تقاضا کیا، میں 7ویں آسمان پہ تھا، میں نے وہیں سے آواز دی رک جا. جب دوسری دفعہ اس نے تقاضا کیا، میں پہلے آسمان پہ تھا، میں نے وہیں تقاضا کیا رک جا. بس اس کے بعد پھر میں نے آپ کے اس کو مار دیا اور اس کو ختم کر دیا. اب بلائیں، اب بتائیں کہ ہم فرشتوں کو اپنی مدد کے لیے کیسے بلائیں؟ تاریخ بھری ہوئی ہے، انسانیت کی تاریخ بھری ہوئی ہے کہ فرشتوں نے انسانوں کی مدد کیسے کی اور ہر پل ہماری کیسے کر رہے ہیں. اگر حدیث میں آتا ہے، میرے آقا کا فرمان کا مفہوم ہے، اگر اللہ فرشتوں کو تمہاری حفاظت اور مدد کے لیے نہ بھیجتا تو اتنی بلائیں جو زمین پہ اور زمین کے خلاؤں میں اور زمین کے نیچے موجود ہیں، یہ تمہیں ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، ریزہ ریزہ کر دیں، تہس نہس کر دیں. اتنی تو ہیں بلائیں. اللہ فرشتوں کی حفاظت اللہ نے لگائی ہوئی ہے. اچھا ڈیوٹی بھی تو پہلے موجود ہے، ایک ہے نا ان کو نئی ڈیوٹیاں دینی ہیں، ڈیوٹی تو پہلے موجود ہیں، تو کیوں نہ ان کو ایسا قرب، ایسا تعلق، ایسی ترتیب بنائیں کہ ڈیوٹی پہ تو پہلے سے موجود ہے، وہ ہماری مدد کو آ جائے. اللہ نے لگایا ہی ہماری مدد کو ہے فرشتوں کو. اچھا چلو ہماری مدد اور بتاؤ، ایک اور مدد پہ اللہ، اب یہ فرشتے فارغ ہونے والے ہیں تھوڑے دنوں کے بعد. اللہ کہے گا روزے دار کے لیے سارے فارغ ہو جاؤ، ہے نا؟ اب بتاؤ میرے روزے دار کے لیے فرشتوں سارے فارغ ہو جاؤ. کیوں؟ قیامت کی صبح سے لے کر جب تک کائنات بنی ہے قیامت تک فرشتہ کوئی رکوع میں ہے تو رکوع میں ہے، سجدے میں ہے کوئی تو سجدے میں ہے، قیام میں ہے تو کوئی قیام میں ہے، تسبیح میں ہے تو تسبیح میں ہے، کلمے میں ہے تو کلمے میں ہے. فرشتے لگے ہوئے ہیں. اللہ سارے فرشتوں کو فارغ کر کے کہتا ہے فرشتے فارغ ہو جاؤ. یا اللہ کیا کریں؟ میرے روزے دار کی دعاؤں پہ آمین کہو. فرشتوں کو اللہ نے فارغ کر دیا، خدمت میں تو ویسے لگے ہوئے ہیں. خدمت میں آج ایک کال پہ مضمون کھلا ہے مجھ پہ، آج کی کال آئی ہے، پتہ نہیں کسی ملک سے آئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کے درس میں نے سنا تھا، اور جب بھی مشکل ہوتی ہے فرشتوں کو پڑھ کے ہدیہ کرتا ہوں میرے کام ہو جاتے ہیں. وہاں سے میرا پھر ڈیٹا آنا شروع ہو گیا، ایک کال کی وجہ سے آج کال آئی ہے.
ایک کال آئی ہے آج. فرشتوں کو تو اللہ نے ویسے فارغ کر دیا. اور ان قریب یہ روزے داروں کے لیے رمضان آ رہا ہفتے 10 دن میں, اور دیکھیں پھر فرشتے بالکل فارغ اور خوش قسمت روزے دار. اور اللہ پاک فرمائے گا فرشتے یا اللہ کیا کریں, اور فرشتے ان روزے داروں کی دعاؤں پہ آمین کہتے جاؤ کہتے جاؤ کہتے جاؤ کہتے. فرشتے تو ہماری خدمت میں پہلے سے موجود ہیں. یا تو کوئی نئی کہانی ہے یا میں آپ کو کوئی نیا انداز بتا رہا ہوں. آج تک ایسا ہے نہ سنا نہ سوچا نہ دیکھا نہ پڑھا نہ پرکھا. یہ تو وہی چیزیں ہیں جو ساری زندگی سنتے رہے. کوئی نئی چیزیں تو نہیں میں بتا رہا. فرق صرف اتنا ہے کہ اب ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم ان فرشتوں کی مدد کیسے اپنے قریب کریں, اور کوئی مشکل اچانک آئے اور کوئی پریشانی آئے اور کوئی الجھن آئے اور فوراً ہم فرشتوں کو پکاریں. فرشتوں کو پکاریں, فوراً فرشتوں کو پکاریں. اور فرشتے جو ہیں آئیں اور ساری مسئلے سارے مشکلیں. یہ بتائیں فرشتوں سے طاقتور جادو ہو سکتا ہے؟ جنات, نظر بد, کوئی مشکل, بے روزگاری, رشتوں کی بندش, صحت, زندگی, مسائل, مشکلات, الجھنیں, ناکامیاں, بند راستے, بند گلیاں, زندگی کی بندش, کوئی بھی نہیں ہو